मई का महीना, तेज धूप में निकला हुआ, धूप दरख्तों की ओर छुपा हुआ, आसमान बिल्कुल साफ, मौसम कुछ ऐसा है और सूरज बिल्कुल तेज निकला हुआ है, अपनी तपती हुई तेज शुआएं बिखेरता हुआ सूरज, हवा भी चल रही है, लेकिन गर्मी की शिद्दत महसूस हो रहा है आज। कि चंद दिन पहले मौसम की ताक अगर आलू मौसम था, कहीं पर बरसात थी तो मौसम अच्छा खासा था, लेकिन आजकल मौसम जो है बराबर भी नहीं है, बिल्कुल तेज धूप निकला हुआ है। ये अहमद और अमजद आपस में लड़ रहे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं। संडे की छुट्टी है, आज इतवार दिन है, फलक अपना चेहरा छुपा रहे हैं, स्कूल नहीं गए आज। वैसे नहीं गए थे कल तो नहीं गए थे, परसों नहीं गए थे, कल गए थे, एक दिन जाते एक दिन नहीं जाते हैं। ये आज संडे छुट्टी है, ये छोटे में हूँ, इसको किसी कहेंगे हम, छोटे छोटे किसी हरकत करते रहते हैं। अहमद इनसे खेलते हैं लेकिन डरते भी हैं। खेलोगे हम इनसे? क्या इनसे खेलो, पकड़ो इनको। अमजद हम तो खेल रहे हो, लड़ रहे हो, बहुत गुस्से में हो। हाँ गुस्से में, ये आप गुस्से में। इंशाल्लाह इतवार का होमवर्क क्या रहा है? कितने दिन बाद होमवर्क कर रहे हो? हाँ इनको 4-5 दिन कापियां के पास पड़े हुए हैं, होमवर्क में से काम मिला है और आज संडे के दिन कर रही हैं। वैसे इसको जाते भी नहीं है, लेकिन आज ये काम कर रही है धूप में बैठ के। अभी इनको पूरा करना है, कल इनके वापस देने है। स्कूल तो जाते नहीं है। बाइक का टायर फिर पंचर हो गया, कल भी पंचर था, आज भी इसमें हवा नहीं है। आज भी इसको मैकेनिक के पास लेना पड़ेगा। सुबह से मैंने ये काम किया है, आज संडे था, थोड़ा सा रिलैक्स नहीं हुए, यहाँ पर काम किया तो ये काम हमने किया है आज। तो अभी भी इनको पूरा करना है, थोड़ा सा बचता है। ये भी काम हमें करना पड़ा, क्योंकि वैसे तो काम नहीं करते हम, जानते भी नहीं इसको, लेकिन आज काम करना पड़ा। बहुत मुश्किल काम है ये, जो बेचारे मजदूर लोग काम करते हैं, शाबाश मुझे काम करते हैं। तो भाई ये अहमद को फल करो, थोड़ा और करे। संडे के दिन आज हमारा ये काम करना पड़ा कुछ। वैसे तो हम काम नहीं करते हैं, कुछ कुछ काम करते हैं ऐसे। छिको छिको हाथों को पकड़ते हैं, ये मजदूर लोग जो काम करते हैं, शाबाश इनको, बेचारे जो काम करते हैं वही जानते हैं। हमने तो कभी काम नहीं किया, आज कर रही है काम। शाबाश इन मजदूरों को जो काम करते हैं, बेचारे मजदूर की काम मिलती है इनको, गुजर पते क्या कहते कहते हैं वो उनको पता है। यहाँ बन गया, ये ऐसे हो गया, ठीक है, कुछ बना कुछ नहीं। आजकल गर्मी आती ही हमें बाइक ने बहुत तंग किया है। कल भी पंचर था, हमें पंचर लगवाया, लेकिन आज फिर जो है ना हमें बाइक दुकान पे ले आना पड़ा, क्योंकि उनकी ट्यूब सही नहीं चला। गर्मियाँ हैं, रोड रास्ते गर्म होते हैं, टायर भी गर्म जाता है, तो ट्यूब चेंज करना पड़ता है। ये है मेरा बाइक, सामने खड़ा है, इसका हमने व्हील निकाला हुआ है अभी, और हम इसमें शायद ही आज ट्यूब लगवाएंगे नया। ये ट्यूब जो है ना पहले वाला ख़त्म है। तो ये गर्मी आते ही ना कुछ काम काज में तकलीफ परेशानी हो जाती है, आने जाने में, रात के सफ़र में। रात का सफ़र तो सही है, लेकिन दिन को जो बहुत गर्मी होता है, रोड रास्ते बहुत गर्म होते हैं, वो हालत कुछ तंग हो जाते हैं, क्योंकि बंदा भी खुद बीमार हो जाता है कुछ कुछ, और तकलीफ़ें भी होती हैं गर्मियों में। सर्दियों का मौसम अच्छा होता है आने जाने में, और कुछ सर्दियों के मौसम भी ऐसे रहते हैं, बहुत सर्दी जब होता है, सख्त सर्दी नहीं। जनवरी का महीना था और फरवरी का महीना था, इस साल तो बहुत सर्दी थी। वैसे मौसम नॉर्मल रहता है। इस वक्त जो आजकल मई का महीना जो है बहुत गर्म होता है, रोड तपती हुई धूप और शदीद की गर्मी, शिद्दत की गर्मी हर सूरत में नुकसान देता है। पानी ज़्यादा पीना चाहिए, सफ़र से गुजर करना चाहिए, क्योंकि हीट स्ट्रोक लगने की सूरत में बंदा बीमार जाता है। हम तो बाइक पर सफ़र करते हैं। अभी 11:30 बज रहे हैं, यहाँ पर मैं शॉप पे आया हूँ तो बाइक को बनाने के लिए। अहमद और अमजद भी आज साथ हैं। अमजद तो ऐसा करके हम अपने अबू के पास गए, क्योंकि अबू का दुकान है कि अमजद का। अहमद बाहर बैठे हुए हैं, अहमद ने जूस पिया है और अमजद ने अभी जूस नहीं पिया। अमजद गुस्से में वो बैठे हुए हैं सामने, देखिए
جیسے کہ وہ دکھایا بھی دے کہ بھائی آپ آپ کی دکان ہے آپ اپنے سیٹ بن جائیں، تو وہ سیٹ بن کے بیٹھ گئے ہیں. تو ہم نے ابھی اپنا بائک بنوایا ہے. وہ ٹائر تو صحیح تھا لیکن ٹیوب ہمیں چینج کرنا پڑا. ٹیوب میں نے اس میں نیا ڈال دیا ہے. گرمیاں ہیں، بار بار پنچر ہونے سے راستے میں سفر کرنا کافی تکلیف ہوتا ہے، تو ہم نے ٹیوب بھی چینج کیا ہے. ہم نے کل ہم نے لیوب چینج کیا تھا، آج ہم نے اس کی ٹیوب چینج کیا ہے کیونکہ ضرورت تھا. گرمیوں میں کہیں راستے میں خراب ہو جاتا تو پھر مشکلات ہو جاتی ہیں، تو اس وجہ سے ہم نے ان کو بنوایا ہے. بھی یہ چھوٹے چھوٹے کام کروانے پڑتے ہیں، اگر نہیں کروائیں گے تو پھر یہ بائک اور بھی خراب ہو جائے گا اور پھر ہمیں کام بھی نہیں دے گا، کیونکہ ہمارا سفر کا ذریعہ یہی ہے اور تو کچھ ہے نہیں ہمارے پاس. اور بائک تو ہم چلا نہیں سکتے، بہت تکلیف ہوتا ہے آج کل. اور آج کل گرمیوں کی شدت زیادہ ہوتا ہے تو اور بھی تکلیف ہوتی ہے پھر. تو اس وجہ سے ہم نے جو ہے نا اپنی بائک کو بنایا ہے تاکہ آنے جانے میں تکلیف نہ ہو. کسی بھی طرح رات کو بھی ہم سفر کرتے ہیں تو رات کو سفر کرنے میں ہمیں تکلیف نہ ہو. احمد یہ احمد کے لیے جوس بھی آیا ہے اور احمد جوس پئیں گے، اور امجد کے لیے بھی آیا ہے، امجد بھی جوس پئیں گے. امجد پہلی بار آئے یہاں پر شاپ میں، اور احمد تو آتے رہتے ہیں کیونکہ احمد کی امام کا دکان ہے اور گھر کے نزدیک ہے. امجد کا تو ابو ہے، امجد گاؤں سے آئے ہیں نا، ابھی گھومنے آئے ہیں امجد. تو امجد ابھی اپنے ابو کی دکان پہ آئے ہیں. امجد اندر بیٹھے ہوئے ہیں، نظر نہیں آ رہا ہے. امجد خاموش ہیں بالکل. احمد بھی خاموش رہتے ہیں لیکن احمد کبھی کبھار بات کرتے ہیں. یہ امجد جوس پیو، ارے لے ہو بھائی. احمد جوس نہیں پئیں گے، وہ امجد جوس نہیں پئیں گے شاید. احمد نے جوس میں پی لیا ہے، احمد جوس پی رہے ہیں اور امجد کو جوس لیا بھی نہیں ہے. تو ہم یہاں سے بازار جائیں گے، اس کے بعد سبزی وغیرہ خریدنا ہے گھر کے لیے، اور اس کے بعد ہم جو ہے چلے جائیں گے اپنے آفس. تو ویلا کو بھی ہم یہاں پر ہی ختم کریں گے کیونکہ گھر جاتے کافی لیٹ ہو جائے گی اور گرمی بھی شدت کی ہے. اور ابھی ہمیں جو ہے فروٹ وغیرہ خریدنا ہے، سبزی وغیرہ خریدنی ہے احمد کے لیے اور گھر کے لیے. تو گرمی سے بچنے کے لیے ہیٹ اسٹروک سے آپ بچیں تاکہ بیمار نہ ہو جائیں. پانی زیادہ پئیں، سائے میں رہیں، کوشش کریں سائے میں رہیں. اگر باہر گھومتے ہیں تو سر کو ڈھانپ کے گھومیں تاکہ سورج کا جو تپش ہے ڈائریکٹ نہیں لگے. ڈائریکٹ لگنے کی صورت میں کچھ اگر پڑ جاتا ہے تو تکلیف دہ ہوتی ہے، بندہ بیمار ہو جاتا ہے اس کے بعد پریشان ہوتا ہے. تو اس سے بہتر ہے کہ بندہ احتیاط کرے اور پرہیز کرے ہر چیز سے، اور فالتو چیزیں کھانے سے بہتر ہے کہ بندہ پانی پیے. یہ مشروبات پینے سے اور یہ ٹھنڈی ٹھنڈی آئس کریم وغیرہ کھانے سے بہتر ہے پانی بندہ زیادہ پیے تاکہ اندر کی جو حالات ہیں وہ خراب نہ ہوں. چھوٹے بچے تو ہر چیز پیتے ہیں، ان کے لیے تو صحیح ہے، لیکن بوڑھے بندے جو ہیں جو عمر کے تقاضے کے مطابق اپنا خیال کریں. تو آج کا ویڈیو یہاں پر ختم کریں گے. آپ اجازت چاہیں گے. اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگا تو چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، کمنٹ دیجیے اور یہ بتائیے اللہ نے کیا بان. وہی موسیٰ علیہ السلام، اے مجھا اللہ، اے مجھا رب کریم، مجھے سینے کے کشادوں پر، مجھے سینے کے کھول، مجھے زبان کے گرہن کے لکنت کے کھول. حالانکہ موسیٰ علیہ السلام عرض کرنے پہ تو موسیٰ علیہ السلام کیا ہے اللہ قال رب اشرح لی صدری، لیکن محبوب مصطفیٰ کریم جو مقام ہوا جو رب تو فرمائے علام نشرح لک اے حبیب اساتون جو سینوں کشادوں کرے چلے. موسیٰ علیہ السلام بھولے تو مجھے مالک ہے، مجھے سینے کے کشادوں پر، مجھے زبان کے گران کے پر، مجھے لکنت کے دور پر، لیکن دل پر مصطفیٰ پیغام کہتے ہیں مجھے حبیب تو کشادوں کرے چلے.